JK News। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। JK न्यूज़ में खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूँ मोहम्मद रफीक मुगल। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर ने कोटली में बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करने वाले शहरियों पर पुलिस तशद्दुद और गिरफ्तारियों की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए हुकूमत आज़ाद कश्मीर को खबरदार किया है कि वो आज़ाद कश्मीर में मकबूजा कश्मीर जैसे हालात पैदा करने से गुरेज करे। ऐसे वाक़यात के संगीन नताइज बरामद होंगे। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि हुकूमत ने इस्लाह न की तो बजट के बाद हुकूमत मुखालिफ मुहिम जोई का आगाज करूंगा। पार्टी के जानसार जियाले दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। मीरपुर डिवीजन के कई इलाकों में मुबैना तौर पर लगने वाली आग से करोड़ों रुपए मालियत के जंगलात जलकर खाकतर हो गए। आग के बायस दर्जा हरारत और फिजाई आलूदगी में इजाफा, जंगली हयात की जिंदगियां भी खतरे में पड़ गईं। सरदार अतीक अहमद खान कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर में बिजली की लोड शेडिंग हुकूमत की गलत पॉलिसियों का नतीजा है। शरीफ बरादरान की भारत नवाज पॉलिसियां कश्मीरी अवाम के लिए बायस तशवीश हैं। आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि बिजली बहरान के जिम्मेदार नवाज शरीफ और मुशर्रफ हैं। अवाम इन दो साबका हुक्मरानों के खिलाफ एहतजाज करें। आज़ाद कश्मीर का बजट अवाम दोस्त होगा। मुस्लिम लीग नून के शैडो मिनिस्टर बैरिस्टर इफ्तिखार अली गिलानी ने कहा है कि वजीर आज़म और इनकी टीम धोखा कर रही है। प्री बजट सेमिनारों से आज़ाद कश्मीर के अवामी मसाइल हल नहीं होंगे। मुजफ्फराबाद के नवाही गांव बटल में गरीब मेहनतकश मोहम्मद रियाज के 1 साला अकलौते बेटे के सर में पानी भर जाने की वजह से गरीब घराने पर गम के पहाड़ टूट पड़े हैं। साल 2012 लंदन ओलंपिक्स का साल है। 300 मुख्तलिफ खेलों में 205 ममालिक के खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर ने कोटली में बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करने वाले शहरियों पर पुलिस तशद्दुद और गिरफ्तारियों की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए हुकूमत आज़ाद कश्मीर को खबरदार किया है कि वो आज़ाद कश्मीर में मकबूजा कश्मीर जैसे हालात पैदा करने से गुरेज करे, वगरना ऐसे वाक़यात के संगीन नताइज बरामद होंगे। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान, सीनियर नायब सदर चौधरी तारक फारूक, मेंबर असम्बली बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी ने कोटली में बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करने वाले शहरियों पर हुकूमत आज़ाद कश्मीर की इमा पर गोलियां और लाठियां बरसाने की मजम्मत की और कहा कि घरों में घुसकर शहरियों और ताजरों की गिरफ्तारियों से चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को बुरी तरह पामाल करके मकबूजा कश्मीर की तरह रियासती दहशतगर्दी की गई है। JK न्यूज से गुफ्तगू करते हुए इन रहनुमाओं ने कहा कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत अपना हक मांगने वाले नहते शहरियों पर गोलियां बरसाकर सरहद के उस पार क्या पैगाम देना चाहते हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि शहरियों पर तशद्दुद करने वाले पुलिस और इंतजामिया के अफसरान को मुअत्तल करके इस वाकया की आला सतही इंक्वायरी करवाई जाए, वरना मुस्लिम लीग नून न सिर्फ आज़ाद कश्मीर असम्बली बल्कि आज़ाद कश्मीर भर में हुकूमत की इस पुलिस गर्दी के खिलाफ शदीद एहतजाज करेगी। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि सूरत हाल देख रहा हूँ, हुकूमत ने इस्लाह अहवाल न की तो बजट के बाद हुकूमत मुखालिफ मुहिम जोई का आगाज करूंगा। 6 माह कबल जब सब्ज बत्ती जलाई और सुर्ख बत्ती जलाने तक डेडलाइन दी तो जियालों की एडजस्टमेंट का सिलसिला शुरू हुआ। अब भी पार्टी के जानसार जियाले दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं।
बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा कि सदर या वजीर आजम बनना इज्जत की बात होती है, मगर मुझे जो इज्जत मिल रही है वो हुक्मरानों के नसीब में नहीं। मैं अवाम के दिलों की सल्तनत का सुल्तान हूँ। मैं 2020 मैच का खिलाड़ी नहीं बल्कि टेस्ट सीरीज का खिलाड़ी हूँ। 6 माह कबल जब सब्ज बत्ती जलाई और सुर्ख बत्ती जलाने तक की डेडलाइन दी तो जालों की एडजस्टमेंट का सिलसिला शुरू हुआ। अब भी पार्टी के जानिसार जाले दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा कि मसला कश्मीर के लिए अपना किरदार अदा करता रहूंगा। उन्होंने कहा कि आजाद कश्मीर का वाहिद सियासतदान हूं जिसने श्रीनगर का दौरा किया और लाल चौक में भी खिताब किया। बैनुल अक़वामी सतह पर ऐसे कश्मीरी लीडर को सुना जाता है जो दोनों अतराफ के कश्मीरियों की नुमाइंदगी करता है। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा कि शहीद भुट्टो और शहीद बेनजीर भुट्टो के विजन के मुताबिक कश्मीर की आजादी, रियासत की खुशहाली और जालों के हकूक के लिए आवाज बुलंद करता रहूंगा। उन्होंने कहा कि अमन के रास्ते कश्मीर के लालजारों से गुजरते हैं। कश्मीर के मुकद्दर का फैसला कश्मीरी अवाम करेंगे। मीरपुर डिवीजन के कई इलाकों में मुबैना तौर पर लगने वाली आग से करोड़ों रुपए मालियत के जंगलात जलकर खाकस्तर हो गए। आग के बायस दर्जा हरारत और फिजाई आलूदगी में भी इजाफा हो गया। जंगली हयात की जिंदगियां भी खतरे में पड़ गई हैं। मीरपुर डिवीजन के इजला, कोटली और भिंबर में जंगलात के वसी और अरीज ज़खायर को गुज़िश्ता कई दिनों से आग ने अपनी लपेट में ले रखा है। जेके न्यूज के ज़राए के मुताबिक महकमा जंगलात के अरबाब इख्तियार और मुलाजमीन मुबैना तौर पर अपनी करप्शन को छुपाने के लिए गर्मियों के मौसम में एक मंसूबे के तहत आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से हर साल करोड़ों रुपए का नुकसान होता है। महकमा जंगलात आजाद कश्मीर की तरफ से इस आग को बुझाने के लिए अभी तक कोई मौसर इकदामात नहीं उठाए गए हैं। जंगलात में वसी पैमाने पर लगने वाली आग के बायस जहां नायाब जंगली हयात की जिंदगियों को खतरात लाहक हो गए हैं, वहां दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफे, फिजाई आलूदगी, सांस की बीमारियों और आशोब चश्म फैलने का खतरा भी है। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में बिजली की लोड शेडिंग पीपल्स पार्टी की हुकूमत की गलत पॉलिसियों का नतीजा है। शरीफ बरादरान की भारत नवाज पॉलिसियां कश्मीरी अवाम के लिए बायसे तशवीश हैं। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि आजाद कश्मीर में बिजली की लोड शेडिंग धांधली से मुसल्लत होने वाली हुकूमत की अवाम दुश्मन पॉलिसी का नतीजा है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कोटली में नहते शहरियों पर हुकूमत ने गोलियां और लाठियां बरसाकर बदतरीन दहशतगर्दी का मुजाहरा किया है। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि मियां शहबाज शरीफ भारत जिंदाबाद के नारे लगाकर और मियां नवाज शरीफ ने सियाचिन से फौजों की वापसी का मुतालबा करके मुल्क और कौम के खिलाफ जो साजिश की है उसे किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की सरजमीन पर भारत की जुबान बोलने वालों के घनौने चेहरों को पूरी कुव्वत से बेनकाब करेगी। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि आजाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत अवामी मसाइल हल करने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस अवामी हुकूक का भरपूर तहफ्फुज़ करेगी। आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत का पहला बजट अवाम दोस्त और तामीर और तरक्की पर मुश्तमिल होगा। बजट के बाद खिता के अंदर इनकलाबी बुनियादों पर मंसूबों पर काम शुरू हो जाएगा। बिजली बहरान के जिम्मेदार नवाज शरीफ और मुशर्रफ हैं। अवाम इन दो साबका हुक्मरानों के खिलाफ एहतजाज करें। चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि बिजली बहरान के जिम्मेदार नवाज शरीफ और मुशर्रफ हैं। अवाम इन दोनों साबका हुक्मरानों के खिलाफ एहतजाज करें जिन्होंने शहीद बेनजीर भुट्टो की तरफ से जारी किए गए बिजली के मंसूबों को रोका और सिस्टम के अंदर 1 मेगावाट बिजली भी शामिल न की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में वफाकी हुकूमत की काविशों से भाषा डैम, नीलम झेलम हाइड्रल जनरेशन समेत मुतअद्दिद मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम जारी है। आजाद कश्मीर में बिजली के कई मंसूबे मुकम्मल करेंगे। मंसूबों को मुकम्मल होने में वक्त लगेगा। आइंदा 3-4 सालों में पाकिस्तान बिजली की पैदावार में खुद कफील होना शुरू हो जाएगा, जिसका क्रेडिट सदर आसफ अली जरदारी को जाएगा। उन्होंने कहा कि अवाम पुरअमन एहतजाज करें, सरकारी अमला को नुकसान ना पहुंचाएं। उन्होंने कहा कि पीपीपी अवामी, जमहूरी और तरक्की पसंद और रोशन ख्याल तहरीक का नाम है। पाकिस्तान और आजाद कश्मीर के मजलूम तबकात को कायदे अवाम जुल्फकार अली भुट्टो शहीद ने एक प्लेटफॉर्म पर जमा कर दिया। भुट्टोइज्म का परचम थामने वाले एक बरादरी की मानिंद हैं। शुहदा का ये काफिला आमरों, गासबों और जाबरों के साथ हमेशा बरसरे पेकार रहेगा। मुस्लिम लीग नून के मेंबर कानून साज असम्बली बैरिस्टर सैयद इफ्तिखार अली गिलानी ने कहा है कि वजीर आजम और इनकी टीम आज़ाद कश्मीर के अवाम के साथ धोखा कर रही है।
بجٹ سیمینار ایک جھوٹ اور فریب کا نام ہے۔ سیمیناروں سے آزاد کشمیر کے عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ بیرسٹر سید افتخار علی گیلانی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم چودھری عبد المجید اور ان کی ٹیم آزاد کشمیر کے عوام کے ساتھ دھوکہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ سیمینار ایک جھوٹ اور فریب کا نام ہے۔ سیمیناروں سے آزاد کشمیر کے عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں سے کٹوتی کر کے اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کی اجازت ہم ہرگز نہیں دیں گے۔ وابڈا آزاد کشمیر سے فی الفور بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو ختم کرے۔ پیسکو، جیسکو اور لیسکو جیسے نام نہاد ناموں سے فراڈ کمپنیاں آزاد کشمیر اور پاکستان میں عوام کے لیے وبال جان بن چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر وابڈا نے اپنا قبلہ درست نہ کیا تو ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ بیرسٹر افتخار گیلانی نے کہا کہ وزیر اعظم چودھری عبد المجید کو آزاد کشمیر کے عوام کے مسائل کی طرف توجہ دینا چاہیے۔ وہ عوام کے مسائل سے بالکل غافل ہیں اور اپنے ٹولے کے ساتھ بی بی او بھٹو کا نام استعمال کر کے اپنی تجوریاں بھرنے میں مصروف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلم کانفرنس پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے۔ اپنے بیٹے کو الیکشن لڑانے میں جو شخص جے بھٹو کے نعرے لگا سکتا ہے وہ نواز شریف اور شہباز شریف کے بارے میں غلط زبان استعمال کرتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع میرپور مسعود الرحمان نے کہا ہے کہ زندہ قومیں اپنے محسنوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ استاد کا منصب بے مثل اور علم مومن کی گمشدہ میراث ہے۔ مسلم دنیا علم سے دوری کی وجہ سے کمزور ہے۔ صوفی محمد یعقوب شہید فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام چکسواری میں منعقدہ تقریب سے خطاب۔ چکسواری سے جے کے نیوز کے نمائندے یاسر ممتاز چودھری کے مطابق صوفی محمد یعقوب شہید فاؤنڈیشن رجسٹرڈ ضلع میرپور کے زیر اہتمام منعقدہ علم لازوال دولت ہے کے عنوان سے گورنمنٹ گرلز ماڈل ہائی اسکول میں منعقدہ تقریری مقابلہ سے بحیثیت مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ضلع میرپور مسعود الرحمان نے کہا کہ سرکاری تعلیمی اداروں کی کارکردگی تسلی بخش ہے۔ ہمیں احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ تقریب کی صدارت ادارے کی صدر مولمہ محترمہ زبیدہ لطیف نے کی۔ تقریب سے سابق ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل میرپور چودھری محمد خلیق الزمان، بانی چیئرمین صوفی محمد یعقوب شہید فاؤنڈیشن راجہ امتیاز حسین ایڈوکیٹ، پروفیسر محمد صغیر آسی، محترمہ خواجہ یاسمین اشفاق اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ مقررین نے کہا کہ صوفی محمد یعقوب شہید نے جو شمعیں جلائی تھیں ان کو روشن رکھنے کا فریضہ صوفی فاؤنڈیشن کے عہدیدار سر انجام دے رہے ہیں۔ نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی مقرر طالبات اور مقابلہ میں حصہ لینے والی طالبات اور تقریب میں تلاوت و نعت کی سعادت حاصل کرنے والی طالبات اور قومی ترانہ اور ملی نغمہ پیش کرنے والی طالبات کو صوفی فاؤنڈیشن کی طرف سے چودھری امجد اسسٹنٹ کمشنر ضلع میرپور، چودھری محمد سوار خان، چودھری محمد خلیق الزمان اور ڈپٹی کمشنر ضلع میرپور نے نقد انعامات کے علاوہ شیلڈز اور سرٹیفکیٹ کے انعامات بھی دیے۔ مظفر آباد کے نواحی گاؤں بٹل میں غریب محنت کش محمد ریاض کے 1 سالہ اکلوتے بیٹے کے سر میں پانی بھر جانے کی وجہ سے غریب گھرانے پر غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق اگر بچے کا بر وقت آپریشن نہ کروایا گیا تو اس کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ مظفر آباد کی تحصیل پٹکا کے نواحی گاؤں بٹل کی رہائشی نسرین بی بی نے سینٹرل پریس کلب میں جے کے نیوز کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ ان کے اکلوتے بیٹے کو پیدائش کے کچھ عرصے بعد تکلیف کی وجہ سے سی ایم ایچ مظفر آباد لایا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں بتایا کہ اس کے سر میں پانی بھر گیا ہے اور اس کا آپریشن کرنا پڑے گا، جس پر اس غریب خاندان نے اپنی زمین فروخت کر کے 2 لاکھ روپے اپنے معصوم بیٹے کے علاج پر خرچ کر دیے، مگر اب ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اس کا علاج آزاد کشمیر میں ممکن نہیں ہے، اس لیے اسے اسلام آباد لے جایا جائے، مگر اس غریب خاندان کے پاس گاڑی کا کرایہ تک موجود نہیں ہے۔ بیٹے کی اس حالت کی وجہ سے ماں نسرین تکلیف، دکھ اور شدید اضطراب کا شکار ہے۔ نسرین نے اپیل کی ہے کہ اس کے بیٹے کے علاج کے لیے حکومت اور مخیر حضرات اس کی مدد کریں تاکہ ان کے بیٹے کی جان بچائی جا سکے۔ ڈاکٹر کال پھر قرضہ کے اکاؤنٹ میں جائے نہیں گا سکتے پاس کھڑنے ڈاکٹر آتے ہیں گاڑی پیٹی کھڑو پریشان ہو سی بچے سرا خطرناک بچہ اتنا زورا تو بس خرچہ ہی نہیں۔ بجٹ آنے سے قبل میرپور میں مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ گیا، صارفین کی قوت خرید جواب دے گی، عوام حکومت پر برس پڑے۔ میرپور شہر اور گرد و نواح میں ان دنوں کمر توڑ مہنگائی کی وجہ سے عام آدمی کی قوت خرید جواب دے گئی ہے۔ شہر میں ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں نے شہریوں کو یرغمال بنا رکھا ہے، جبکہ پرائس کنٹرول کمیٹی اور دیگر حکومتی ادارے میرپور میں مہنگائی کے تدارک میں بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ شہریوں نے حکومت آزاد کشمیر سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ شہر میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے۔ لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ بہت مہنگائی ہے جی، نہیں گزارا ہونا، بالکل 8 جی کھانے والے ایک بندہ کمانے والا کتوں پوری پاوے، بہت زیادہ مہنگائی ہے۔ اس لیے کہ سسٹم جو ہے نا وہ صحیح نہیں چل رہا ہے، ہر آدمی جو ہے نا وہ
اپنی طبیعت کے ریٹ لگائے ہوئے اور جو گورنمنٹ ہے نا اس کا کنٹرول نہیں ہے. منڈیوں میں بھی مہنگائی ہے, مارکیٹوں کے اندر بھی مہنگائی ہے, بازار کے اندر بھی مہنگائی ہے اور پورے پاکستان کے اندر یہ حالات ہے, صرف میرپور کے اندر نہیں ہے بلکہ جہاں بھی جاؤ ہر طرف مہنگائی ہے. خرچہ پورا نہیں ہو گیا, 5,000 مکان کا کرایہ ہے, 3,000 بل آ جائے گا, بجلی ہے نہیں ہے اور بل آ جائے گا ڈبل. کوئی میٹر چک تکے گا نا بخاری بل 4,000 3,000 بل آ جائے گا, 5,000 مکان کا کرایہ ہے. ادھر وہ خرچہ پورا نہیں ہو جائے گا, آخر کیا کرے گا. یہ سب تو زیادہ مہنگائی جڑی ہے, غریب آدمی مزدور ہے اس کو 300 روپیہ مزدوری مل رہی ہے اور آٹا جناب 40 روپے کلو, نمک جناب والی 15-20 روپے کلو. یعنی اس بناوٹ ہے وہ آٹے میں نمک بھی پا کے صرف استعمال کرے گا یا کہ کرے گا, جس سے 10 جی بچیاں اور بچے 3-4 وہ کیا کرے گا. یعنی اس ظلم تو یعنی نجات کس طرح پائی جا سکنی ہے کوئی سمجھ نہیں. روز بروز پٹرول تیل بجلی بل زیادہ ہو رہے ہیں جی. بہنا ساری سہولت ویسا یہ بادشاہ بیٹا کہ آسان کی ماری کے بام کی تباہ کر چھوڑیا. یہ ایسے بادشاہ نہیں چاہیے, بادشاہ چاہے وام نان سب کیتا جائے, ووٹ کنے بنیا نہیں ہیلپ کرنے, غریب بھوکے مرنے, آٹا بھی نہیں لبنا. ٹھیک ہے کہ نہیں, تو یہ انصاف سے ملنا چاہیے غریب کے. مچھیاں اور پیجنیاں 2 دینیاں کیا بننا, انڈی شامی پکنی ہے جتا 10 بندے ہوں تو 2 سر آٹا بھی کم بچنا. میں نے وہاں پٹو اتنا کی پٹو بادشاہ کے پٹو. آزاد کشمیر کے حسین وادیاں اور دل فریب قدرتی مناظر سیاحوں کے لیے جنت ارضی کا درجہ رکھتے ہیں. حکومت اگر توجہ دے تو سیاحت سے ریاست کا نظام خود کفیل ہو کر چلایا جا سکتا ہے. آزاد کشمیر اور پاکستان پوری دنیا میں موسم کے اعتبار سے منفرد ترین علاقے ہیں. یہاں سردی, گرمی, بہار, خزاں کی صورت میں ہر طرح کا تنوع اور رنگینیاں بھری پڑی ہیں. یہ وطن بنیادی طور پر زراعت پر انحصار کرتا ہے, لیکن دور جدید کے تقاضوں کے مطابق یہاں انڈسٹریلائزیشن بھی بڑے پیمانے پر ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان اور آزاد کشمیر میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بجلی اور پانی کی ڈیمانڈ میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. اس کی ایک اور وجہ دنیا کا بلند ترین آبادی کی شرح ہونا بھی ہے. اس سال ریکارڈ سردی اور برف باری کے بعد امید کی جا رہی ہے کہ بجلی کی پیداوار اور آبپاشی کے لیے توقعات سے بڑھ کر پانی دستیاب ہوگا, جو ملک کی معیشت کے لیے بہتے ہوئے سونے سے کم نہ ہوگا. 2002 میں منگلا ڈیم ریزنگ پروجیکٹ شروع کیا گیا. اس منصوبہ کو 2008 میں مکمل ہونا تھا. اب 2012 ہے اور 30 فٹ اضافے کے نتیجہ میں ہزاروں خاندانوں نے وطن کی ترقی کی خاطر دوسری مرتبہ ہجرت کی قربانی دینا تھی. گزشتہ سال پانی کی سطح منگلا ڈیم میں 1210 کے لیول تک بلند کی گئی اور اس سال 1215 تک بلند کی جائے گی. محکمہ امور منگلا ڈیم کے نئے کمشنر فیاض عباسی کے لیے یہ صورتحال کسی چیلنج سے کم نہ ہوگی. سال 2012 لندن اولمپکس کا سال ہے. لندن اولمپکس کی افتتاحی تقریب 27 جولائی 2012 کو ہوگی. 300 کھیلوں کے مقابلوں میں 205 ممالک کے کھلاڑی حصہ لیں گے. 70 روز تک برطانیہ کے مختلف شہروں کا چکر لگانے والی اولمپکس کی روایتی مشعل کو 8000 مختلف لوگ ہاتھوں میں اٹھائیں گے. مزید تفصیلات کے لیے چلتے ہیں برطانیہ میں جے کے نیوز کے نمائندے عمران خالد کی جانب. سال 2012 لندن میں اولمپکس کا سال ہے. یہ تیسرا موقع ہے کہ لندن میں اولمپکس منعقد کیے جا رہے ہیں. پہلی مرتبہ 1908 میں, دوسری مرتبہ 1948 میں اور تیسری مرتبہ 2012 میں منعقد کیے جا رہے ہیں. پیرا اولمپکس پہلی مرتبہ 1948 میں ان گیمز کا حصہ بنے. لندن اولمپکس کی افتتاحی تقریب 27 جولائی 2012 کو, اختتامی تقریب 12 اگست 2012 کو منعقد کی جائے گی. لندن اولمپکس روایتی مشعل کے روشن کرنے سے شروع ہوں گے. لندن اولمپکس میں 205 ممالک کے کھلاڑی 300 کھیلوں کے مقابلوں میں حصہ لیں گے, جبکہ 147 ممالک کے کھلاڑی پیرا اولمپکس کے مقابلوں میں قسمت آزمائی کریں گے. اولمپکس کی روایتی مشعل 70 روز تک انگلینڈ کے مختلف شہروں کا سفر کرنے کے بعد 27 جولائی کو افتتاحی تقریب کا حصہ بنے گی. اس مشعل کو 8000 مختلف لوگ اٹھائیں گے. لندن کے اولمپک اسٹیڈیم میں 80,000 لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے,
जबकि इसकी तामीर पर इंडिया के लोग ओलंपिक्स को 4 अरब से ज्यादा ग्लोबल नाजरीन तक पहुंचाएंगे। सिक्योरिटी के खदशात को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत ने 620 मिलियन पाउंड की खतीर रकम है, जिसमें लंदन के अंदर बस और ट्रेन पर सफर के अखराजात भी शामिल हैं। खिलाड़ियों की रिहाइश के लिए 18,000 कमरों का बंदोबस्त किया गया है। ओलंपिक्स के डाइनिंग हॉल में एक वक्त में 5,500 लोग खाना खा सकेंगे। ओलंपिक्स देखने के लिए आने वालों की रिहाइश के लिए 1,35,000 कमरे किराए पर दस्तयाब होंगे। लंदन का ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जिसको ओलंपिक्स के लिए अपग्रेड किया गया है, 1 घंटा में 3,20,000 मुसाफिरों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने की सलाहियत रखता है। ओलंपिक्स इंग्लैंड के लिए एक तारीखी इवेंट है। हमारी नेक ख्वाहिशात लंदन की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी और लोगों के साथ हैं जो इस इवेंट की कामयाबी के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह उनको अपने मकसद में कामयाब करे। इमरान खालिद, JK न्यूज़, बर्मिंघम। JK न्यूज़ में अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। इसके साथ ही मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। JK न्यूज़।